वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। सवात में तशद्दुद जारी है और जिम्मेदार करार पा रही है वहां पे तहरीक निफाज शरीयती मोहम्मदी के सरबरा मौलाना सूफी मोहम्मद जो जेल में हैं, उनके दामाद मौलाना फजलुल्लाह की सियासी और पुरतशद्दुद मुसल्लह तंजीमें। आज से कई साल पहले सवात में इसी तंजीम के खिलाफ ऑपरेशन हुआ था 1994 में, जैसा कि पहले जिक्र किया, और ऑपरेशन की निगरानी करते उस वक्त के पीपल्स पार्टी के वजीर दाखिला जनरल रिटायर्ड नसीरुल्लाह खान बाबर मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे। बाबर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनरल साहब, वजीरिस्तान, शुमाली जनूबी वजीरिस्तान, बाजोड़ के इलाके, पाक अफगान सरहद तो दूर रह गई, अब ये सूबा सरहद के अंदर हम सवात, दीर, मालाकंड और अब पेशावर के बिल्कुल नजदीकी इलाकों में यहां पे तसादुम हो रहा है। वहां तो मकामी तालिबान यहां पर अब ये मौलाना फजलुल्लाह और मौलाना सूफी मोहम्मद, आप जिनको जानते हैं, जब ऑपरेशन हुआ था इनके खिलाफ 1994 में तो आप वजीर दाखिला थे, कैसे देख रहे हैं इस वक्त यहां पे सूबा सरहद के बिल्कुल मरकज में ये क्या नया तसादुम शुरू हो गया है? बात यह है कि हुकूमत की कमजोरी है। जब ये चीजें शुरू होती हैं तो अगर इब्तिदा में आपने इंदिबाद उस वक्त कार्रवाई कर लें तो फिर दोनों तरफ से कैजुअल्टीज भी कम होती हैं और इतना वक्त भी नहीं लगता। लेकिन अगर आप उनको फैलने दें 3-4 साल 5 साल और आप कुछ न करें और साथ साथ कभी बातचीत करें, कभी रहमान को बुलाएं, कभी किसी को बुलाएं, तो उससे हुकूमत नहीं चलती। तो ये बाबर साहब अब क्या सूरत है, ये कैसे, यानी इसका क्या हाल है कि बमबारी की जाए, मारा जाए? हजारों लोग हैं वहां मौलाना फजलुल्लाह के साथ भी इस वक्त, तो क्या हल क्या है? वहां पे जिरगे भी नहीं हो सकते, जाहिर है टॉक्स भी नहीं हो सकती, हल क्या है फिर? लेकिन 3-4 हजार से ज्यादा उनके पास बंदे नहीं होंगे, तो या तो वो करें जो हमने किया था 94 में जी। जब ये चीज शुरू हुई तो पहले आफ्ताब खान या चीफ मिनिस्टर ने कोई कार्रवाई नहीं की। आफ्ताब खान तो मैं वहां से आया। अच्छा जी, शेरपाल साहब ने? तो मैं इंटीरियर मिनिस्टर था ना जी जी। तो उस वक्त दोनों इलाकों में गड़बड़ थी, मलाकंड में भी और बाजौड़ में भी। तो मैं यहाँ 2 दिन बैठा रहा, फिर मैं गोला हाउस चला गया। इतने में बीबी ने वहां थी ताशका, उन दोनों में थी तो तुर्कमेनिस्तान में, तो वहां से रिंग किया, मुझे कहता कि हिलते क्यों नहीं? मैंने कहा बाजौड़ में जिसमें हिलना है वो मेरे दाएं बैठा हुआ है और मलाकंड में जिसमें हिलना है वो मेरे बाएं बैठा हुआ है। तो फिर उन्होंने टेलीफोन लेकर के इनको जो कुछ सर्विस की, तो फिर मुझे कहा कि ठीक है। मैंने आफ्ताब को कहा, मैंने कहा हेलीकॉप्टर मंगवाओ। जब कैडबरा गए तो सब अफसर वहां बैठे हुए थे, कुछ कार्रवाई नहीं कर रहे थे। उसके आगे फिर उसके बाद फिर उनको लगा दिया आगे, तो 3 दिन में मेरा ख्याल मसला हल हो गया था। हालांकि ये खबर से रोक दिया था। मैंने इनको कहा था कि मते तक जाओ ताकि वहां से या तो ये खत्म हो जाएंगे या फिर दरिया में कूदना पड़े इनको, क्योंकि 2 सड़कें वहां, एक राइट बैंक पे एक लेफ्ट बैंक पे है। नहीं तो आपने आपने फौजी कार्रवाई की जनरल साहब, तो अब आप फिर समझते हैं कि फौजी कार्रवाई होगी? इतने सालों में जो कुछ हुआ, शिद्दत पसंदी की लहर जो बढ़ी, तो वो तो एक आम तासुर है कि जो बमबारियां हुई, जो फौजी अस्करी कार्रवाइयां हुई, उसके नतीजे में लोगों के अंदर जज्बात पैदा हुए हैं। तो अगर आप भी फौजी कार्रवाई की तरफ ही जाएंगे तो फिर ये काम तो मौजूदा हुकूमत भी बहुत अच्छा कर रही है। मैं आपसे अर्ज करूं कि फौजी कार्रवाई नहीं की थी, सिर्फ फ्रंटियर कोर को हमने इस्तेमाल किया था। जो पैरामिलिट्री फोर्सेज, उनके पास वो हथियार या वो चीजें नहीं होती तो डिस्ट्रक्शन इतनी नहीं होती। लेकिन ये है कि आपके पास रास्ता क्या है? अगर आप बैठे हाथ पे हाथ और कहें कि जी बातचीत करेंगे और गिरगे करेंगे और ये करेंगे और होता कुछ, ये अचानक अंदर हमारे बिल्कुल हमारे गढ़ के अंदर ये सरकारी एहलकारों को पकड़ पकड़ के लोग सरेआम जिबा कर रहे हैं। ये कौन लोग हैं? ये जो मलाकंड में है ये सब लोकल हैं। अच्छा। बाहर से कोई भी, बल्कि यही इनका फादर इन लॉ जो था सूफी मोहम्मद, वो यहाँ से लोगों को लेकर के ले गया तालिबान के सपोर्ट में, और वो फिर रशियन वो अमेरिकन की वो बमबारी वगैरह में आया। फिर वापस जब आया तो वो तो डेरा खान जेल में पड़ा हुआ है पिछले 5-6 साल से। ये तो उसका सन इन लॉ है। अच्छा, आप FM रेडियो का अलाउ करते हैं? अब 12 में भी 5-6 FM रेडियो लगे हुए हैं जो जहर वो उगलना चाहते हैं वो करते हैं। इसी तरह इसमें मलाकंड में भी वही है, फजलुल्लाह के पास भी FM रेडियो है। तो हुकूमत इतनी कमजोर क्यों है कि FM रेडियो को कम अज कम तो बंद तो कर दें?
تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ وہی لوکل لوگ ہیں سوات کے، یعنی جو اتنے سالوں سے وہاں رہے ہیں اور وہی اپنے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے ذبح کر رہے ہیں؟ اس میں کوئی غیر ملکی ہاتھ جو ایک تاثر ہے کہ کچھ باہر کا بھی شاید اس میں ہینڈ انوالو ہے، یہ سارے لوکلز ہیں جو اپنے لوگوں کو ذبح کر رہے ہیں سر عام؟ میں کئی دفعہ آپ کو کہہ چکا ہوں کہ جب تک کہ جلال آباد اور اس میں کندہار میں انڈین کونسلیٹ رہیں گے آپ کو یہ پرابلم رہے گا. پہلے تو یہ مانتے نہیں تھے، شروع میں یہ بھی نہیں مانتے تھے کہ جی وہاں اس دیکھ اور بعد میں آہستہ آہستہ ماننے، لیکن ہے وہ صرف وزیرستان کی حد تک ہے، یہاں نہیں ہے، اس علاقے میں اتنا ڈیپ آ نہیں سکتا. تو جنرل صاحب پیپلز پارٹی اب چونکہ نعرہ یہ لگا رہی ہے ایکسٹریمزم، ماڈریشن کا، انتہا پسندی، اعتدال پسندی کا، تو آپ بھی اگر ہٹ جاتے ہیں تو پھر پیپلز پارٹی صوبہ سرحد میں یعنی یہاں کون سے لوگ آ کے مسائل کو نپٹائیں گے؟ کون فاٹا جائے گا؟ لال مسجد جیسا کوئی واقعہ ہو گیا تو کیا شیری رحمان جا کے ان سے مذاکرات کریں گی طالبان سے اور لال مسجد والوں سے؟ پیپلز پارٹی کے اور کون سے لوگ ہیں؟ یعنی جب اتنا بڑا ایک سلوگن لے کے محترمہ آئی ہیں میدان میں تو لوگ کون ہیں جو آگے جا کے پیپلز پارٹی کی طرف سے مسائل کو حل کریں گے؟ بمباری کرنی ہے تو وہ تو بڑا آسان کام ہے، وہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے، یہ مسائل کو کون حل کرے گا؟ دیکھیں نا، بمباری جو ہے وہ آخری اقدام ہے. جی کبھی میں نے یہ سبسکرائب نہیں کیا کہ بمباری آپ جا کے کریں. میں تو ہمیشہ اس کا ٹرائل ہے کہ جا کر کے ان سے بات چیت کریں، ان کے ساتھ کمیونیکیشن کریں. لیکن جن کو آپ تنخواہ بھی دے رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ تو جا نہیں رہے. اب گورنر صاحب کہاں نکلتے ہیں اپنے گھر سے؟ یا تو کبھی اسلامیہ کالج کی بات کرتا ہے، کبھی اور چیزوں کی بات کرتا ہے، پشاور میں بیٹھے ہوا ہے اور روزانہ مشورت کی طرح نیا نیا ڈیزائنر سوٹ پہن کر کے تو گورنر ہاؤس میں بیٹھا رہتا ہے. اب اس کا کام یہی ہے نا کہ جا کر کے تو ٹرائبل ایریا اس کی ذمہ داری ہے نا. صوبہ سرحد کو پیپلز پارٹی کیسے نپٹے گی؟ آپ کی سمپتیز رہی ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ، اب بھی ہیں. صوبہ سرحد میں پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ نہ ایم ایم اے کچھ کر پائی، نہ گورنر کر پائے، نہ شمس الملک صاحب کر پائے، نہ فوج کر پائی، نہ ایف سی کر پائی، نہ جرگے کچھ کر پائے. تو اب محترمہ کیسے حل کریں گی صوبہ سرحد کا؟ کیا سولوشن لے کر آئیں گے محترمہ؟ دیکھیں نا، جب وقت دیکھیں نا قائد اعظم نے کیا کیا تھا، آپ نے فوج بھیجی کیوں وزیرستان میں؟ آپ نے ملاکان میں فوج بھیجی کیوں بغیر پوچھے ہوئے پروونشل گورنمنٹ؟ پھر بعد میں اس کو آپ نے واپس بلوا لیا، پھر گورنمنٹ نے کہا تو پھر آپ نے پھر ان کو وہاں بھیج دیا. تو آپ آرمی کو کیوں آگے پیچھے کرتے رہتے ہیں ان ایریاز میں جہاں سے ان کی ضرورت نہیں ہے؟ اور آج آپ اس کا ماجرا یہی ہے، قائد اعظم نے 47 میں ودرا کیا اور ہم نے یعنی پورے علاقے کھولا، اسکول، کالجز، کیڈٹ کالج، یہ وہ سب کچھ بھٹو صاحب کے وقت میں کیا، لیکن ہم نے تو ایک فوجی کو ادھر نہیں لے کے گئے. یہ بتائیں کہ ایم ایم اے کہاں گئی ہے اس وقت؟ یہ جماعت اسلامی کا غالباً علاقہ ہے، سوات اور دیر وغیرہ کے علاقے. تو مولانا صاحب کہاں ہیں؟ جماعت اسلامی کہاں گئی؟ اتنا بڑا تصادم ہو رہا ہے، لال مسجد کا واقعہ ہوا وہاں بھی نظر نہیں آئی ایم ایم اے، یہاں پر یہ تصادم ہو رہا ہے یہاں بھی نظر نہیں آ رہی. ایم ایم اے کہاں ہے اس وقت؟ وہ تو حکومت سے پوچھے کہ انہوں نے ان کو پالا ہے نا، انہوں نے ان کو یہاں ذمہ داری دی ہے صوبے میں. ان سے وہ تو فضل الرحمان تو خواب دیکھ رہا ہے کہ وہ پرائم منسٹر بنے گا. جنرل صاحب آپ کا بہت شکریہ اور انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہی. خواتین و حضرات، سابق وزیر داخلہ جنرل نصیر اللہ خان بابر کی بات آپ نے سنی. متحدہ مجلس عمل خصوصاً جماعت اسلامی اس وقت کہاں ہے جو ان علاقوں سے منتخب ہو کے ایوانوں تک پہنچتی رہی اس وقت جب کشیدگی عروج پہ ہے، تصادم جاری ہے اور انسانی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے. ایک وقفے کے بعد مذہبی جماعتوں خصوصاً جماعت اسلامی کے حوالے سے بات چیت آگے بڑھاتے ہیں.